बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 26 जनवरी है, 2026 है। जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि सितारे जैसे जैसे बदलते हैं हम अपनी वीडियो बयान करते हैं। मैं अपने तमाम अहबाब का बेहद मशकूर हूँ जो अपने कीमती वक्त में से निकाल के मेरे जैसे फ़कीर आदमी की बात सुनते हैं। दोस्तों जायचे में जो सियारगान है इनका असर आना कभी बात है, और मैं जो अर्ज़ करता हूँ कि अगर आपके पास आपका बर्थ हॉरोस्कोप बनाने का सारी चीज़ें हैं, मतलब आपके पास आपको तारीख़ पैदाइश असल पता है, वक्त पैदाइश पता है, जगह भी पता है, तो आप अपना जायचा पैदाइश ज़रूर बनवाएं ताकि आपको आपके रास्ते का कुछ अंदाज़ा हो कि आपने किधर जाना है किधर नहीं जाना। ये दोस्तों जायचा है, मैंने बहुत लोगों के जायचे बनाए। एक साहब थे हमारे अज़ीज़ दोस्त, तो उन्होंने कहा कि मैं अपने चचाजाद भाई के साथ मिल के ना ये बिज़नेस कर रहा हूँ। मैंने उसे मना किया, मैंने कहा यार या तो सारा बिज़नेस उनको दे दें या सारा खुद ले लें, उसके साथ पार्टनरशिप ना करें। वो नहीं माने। कुछ अरसे बाद फिर कोर्ट कचहरी में मैंने उन्हें देखा कि वो बेचारे धक्के खा रहे हैं। ये दोस्तों एक आप समझिए कि आपका ज़ायचा पैदाइश बताता है कि आपको पार्टनरशिप रास आएगी नहीं आएगी, शादी चलेगी नहीं चलेगी, ये सारी बातें ज़ायचे की हैं। और दुनिया में अगर किसी अक्लमंद आदमी की आप तारीफ़ करें तो वो आपको ये नज़र आएगी कि वो अपने आज में अपने कल की फ़िक्र करेगा। हमारा दीन भी इसी बात पे है कि अपने आज में अपने कल की फ़िक्र करें। खैर, मैंने आपसे माजी में अर्ज़ किया था कि ये 26वीं तरमीम, 27वीं, 28वीं, 29वीं, 30वीं जितनी मर्ज़ी तरमीमें कर लें, बात इनकी समझ से बाहर हो जाएगी। दोस्तों अगर माजी में आप एस्ट्रोलॉजी को देखें तो अगर हिस्ट्री में एक दिन इंशाल्लाह मैं एक जायचा आपके सामने पेश करूंगा कि सियारगान इस मकाम पे आए तो ये इतना वक्त कबल मसीह है और ये कह रहा है कि तूफ़ान नूह की आमद का जायचे ऐलान कर रहा है, सितारे उसका ऐलान कर। और उसके बाद जब वो सितारे वहाँ पहुँचे इतने अरसे बाद तो तूफ़ान नूह आ गया। इसी तरह दोस्तों हिस्ट्री में देखिए जितनी भी हमारी जो एस्ट्रोलॉजर्स ने जो प्रेडिक्शंस की वो बड़ी ज़बरदस्त रहीं। तो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि हमारे डेटा कलेक्शन में मौजूदा जो सूरत हाल है, ये हुक्मरान फंसते चले जा रहे हैं, धंसते चले जा रहे हैं। और इनका जो जायचे में आप समझिए कि जैसे आप किसी मैकेनिक के पास जाएं तो वो कहता है कि इतनी चूड़ियाँ टाइट कर दो इसकी, तो एस्ट्रोलॉजी कह रही है कि मौजूदा हुक्मरानों की, फार्म 47 के वज़ीर आज़म की, इस हुकूमत की और इस निज़ाम की एक चूड़ी मज़ीद टाइट हो गई है, घेरा और तंग हो गया है। अहले नज़र अहले फ़न मेरी बात को ज़रूर समझते हैं माशाल्लाह, मैं उनका बेहद ममनून हूँ। तो घेरा जो है ना दोस्तों वो तंग हो गया है। उसकी वजह ये है कि ज़ोहल ने 27वें से 28वें दर्जे पर वो वापस पहुँच गया है। अभी ये जो सूरत हाल है, जो इनकी बर्दाश्त से बाहर चीज़ें हैं, ये अभी और आएंगी। उसकी एक सबसे बड़ी दलील ये है कि अभी मरीख ने प्लूटो के साथ अपना किरान नहीं किया। वो जो बहुत गहरा और बहुत मतलब नाकाबिले बयान जो जायचे में इफ़ेक्ट आना है पूरी दुनिया के जायचे में, वो मरीख के और प्लूटो के इस मकाम पे किरान से आना है। क्योंकि मैं फिर अर्ज़ करता चलूँ, जहाँ आज सितारे हैं यहाँ दोबारा कभी ज़िंदगी में, जब तक हयात है इस दुनिया में, सितारे दोबारा यहाँ नहीं आएंगे। ये जायचे की कैलकुलेशन, लिहाजा आपको कभी भी दुनिया में एक जैसे हालात नहीं मिलेंगे। मैंने अर्ज़ किया कि एक वक्त में दुनिया में बादशाहत होती थी, वो ख़त्म होना शुरू हो गई। अब एक आज कहीं भी वाक़या हो उसी वक्त आपके सामने आ जाता है। तो इस जायचे में जो सियारगान मैंने आपसे बयान किए कि इस वक्त बहुत दिलों में शम्स, अतारद, ज़ोहरा, मरीख और प्लूटो बैठे हुए हैं। प्लूटो का और मरीख का किरान शुरू हो चुका है। अब ये किरान चलेगा, उसके बाद जो ही आने वाले 1-2 दिन में मरीख अलग होगा प्लूटो से, तो चीज़ें टोटल यकसर चेंज होना शुरू हो जाएंगी। वो लोग जो एक सिमत में खड़े हैं, अब दूसरी सिमत में उनको नॉलेज आ जाएगा कि दूसरी सिमत में क्या है। ये जायचे का कायदा और कुलिया है। सबसे जो मैं आपको अहम बात कहना चाहता हूँ कि ये जो मौजूदा हुकूमत सदर डोनाल्ड ट्रंप का साथ देने की कोशिश कर रही है, ये इसमें भी कामयाब नहीं होंगे। कमर दर करम में की गए तमाम मंसूबे, तमाम बातें कभी पायदार साबित नामुमकिन है। आप मेरी वीडियो उठा के देखें, जब ये वहाँ गए थे तो मैंने कहा था कि इनसे कुछ भी नहीं होना। ये चाहे वहाँ माहिदे करें, चाहे जो मर्ज़ी करें, कमर दर करम में जो मरीख था
مریخ جو عقرب کا مالک ہے اس وقت وہ پلوٹو کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، مطلب وہ جو انفارمیشن پہلے تھی دنیا کے پاس اب وہ ختم ہونا شروع ہو گئی۔ اب پلوٹو کے ساتھ مریخ کا کران نئی انفارمیشن لائے گا۔ پاکستان کے زائچے کے یہ 11ویں خانے میں ہے۔ اب 11واں خانہ خانہ امید ہے۔ یہاں پہ جو صورتحال ہے ٹوٹل چینج ہونے کی سمت میں۔ مریخ پاکستانی قوم کا ستارہ ہے۔ پاکستانی قوم کا ستارہ جو ہے وہ وہی ہے جو اس کی پاکستانی کی فوج کا ستارہ ہے۔ یہ دوستو الجبرا ہے، یہ قانون ہے، یہ قاعدہ کلیہ ہے۔ اس زائچے میں موجودہ نظام جو ہی یہ 5 ستارے یہاں اکٹھے ہوئے اور اس وقت چاند جو ہے شرف کے خانے میں بیٹھا ہوا ہے، اور چاند برج ثور سے نکل کے جو ہی برج جوزہ میں پہنچے گا تو یہ ایک انتہائی پازیٹیو کمیونیکیشن کرے گا، اور اس وقت میں جو ہی یہ برج جوزہ میں انٹر ہوگا دوستو تو پلوٹو اور مریخ حالت کران میں اس کو ناظر ہوں گے۔ وہ جو سبق پڑھایا گیا آج تک، جو مخفی دشمن تھے امریکہ کے، انہوں نے جو سبق پڑھایا، انہوں نے جو باتیں کیں، اب وہ سامنے آنا شروع ہوں گے۔ یہ زائچے کا قانون ہے۔ پاکستان کے حال کے خانے کے میں نے عرض کیا تھا نا کہ ستارے جو اکٹھے ہیں اس وقت بھی اکٹھے ہیں۔ پاکستان کے زائچے کے 11ویں خانے میں پاکستان کے حال کے خانے کے 2 ستارے اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں، اور تیسرا ستارہ ان کو ناظر ہونے لگا ہے، اور پاکستان کے زائچے کے 4تھے خانے میں مشتری بیٹھا ہوا ہے۔ آج بھی میں اپنی پریڈکشن پہ قائم ہوں کہ عدلیہ سٹرونگ ہوگی اور ملک میں ایک بہت بہتری اور تبدیلی کی سمت میں باتیں آئیں گی۔ یہ ہمارا ڈیٹا کلیکشن کہتا ہے۔ اس کی سب دلیل آنے کا وقت آتا جائے گا۔ اب جیسے جیسے زہرہ برج دلو سے نکلے گا اپنے بادشاہت کے خانے برج حوت میں چلا جائے گا، اور اسی دوران جو زحل ہے وہ اپنے ریورس جو میں نے عرض کیا کہ جو اس نے ختم کی تھی، جب میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ یہ پھنس جائیں گے، تو یہ اس دلدل میں اترتے جا رہے ہیں، ان کے بس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اور یہ میں عرض کرتا چلوں کہ مرض بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی، یہ اب وہ صورتحال ہے۔ موجودہ حکومت، یہ نظام، ان ستاروں کی موجودگی میں جو پاکستان کے زائچے کے 11واں خانے میں 5 ستارے بہت بڑے اکٹھے ہوئے ہیں، اور ان ستاروں کو ابھی کرنٹلی صرف چاند اب ناظر ہوگا۔ ابھی تو نیپچون 29ویں درجے پہ ہے آج۔ جو ہی نیپچون پہنچے گا دوستو برج حمل کے پہلے درجے میں، تو نیپچون اپنی تمام تر طاقت پلوٹو اور مریخ کو دے گا، کیونکہ یہ پاکستان کا پہلا خانہ ہے۔ تو عوام کا میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا کہ سوچنے سمجھنے کا انداز تبدیل ہو جائے، اور یہاں پہ جو میں نے ماضی میں بھی عرض کیا، حال میں بھی ستارے یہی کہہ رہے ہیں، تحریک چلے گی، تحریک چلے گی، اس سمت میں باتیں۔ اور جو مشتری ہے یہ اب طاقتور ستارہ ہے، اور زائچے میں طاقتور ستارہ عدلیہ کا اور وکلا کا ہے۔ لہٰذا اس نظام کے سامنے 2 باتیں سامنے آئیں گی، ایک پاکستان کی عوام اور وکلا، یہ اب جو تحریک چلے گی یہ اس نظام کو تحت نشت کر دے گی۔ موجودہ فارم 47 کے وزیر اعظم اس حکومت کو بھاگنے، دوڑنے اور چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی، کیونکہ یہ جو برج دلوں میں سیارگان بیٹھے ہوئے ہیں، یہ اگر پاکستان کے زائچے کو بغور پڑھا جائے تو یہ وزیر اعظم کے زائچے کے دوسرے خانے میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ دوسرے خانے میں جو ستارے جاتے ہیں وہ وہاں پہ جا کے کسی کے ساتھ تعلق قائم نہیں کرتے۔ اگر بادشاہت کے مقام پہ ہوں تو پھر ہم کہتے ہیں کہ ہاں جی یہاں پہ اس کو طاقت حاصل ہے۔ تو یہاں کوئی ایسا ستارہ نہیں ہے جسے ہم کہیں کہ اس کو طاقت حاصل ہے، بلکہ پلوٹو کا اور مریخ کا جو کران ہے موجودہ وزیر اعظم کے لیے مشکلات اور اس میں دھسنے کی سمت میں باتیں لا رہا ہے۔ تو اب دوستو سیارگان جو بتا رہے ہیں، جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ چاند اس کے بادشاہت کے مقام پہ ہے آج 26 جنوری کو، اور دوسری بات یہ کہ مشتری اپنے ایگزیکٹ بادشاہت کی جگہ پہ واپس جاتا جا رہا ہے۔ اب یہ جو چاند آج 9 درجے پہ ہے، یہ جیسے جیسے اب آگے جائے گا اس کی مشتری کے ساتھ انتہائی ساد نظر قائم ہوگی۔ جو ساد نظرات آسمان کے اوپر ستاروں کی آپس میں قائم ہونا پازیٹیو وے کی سمٹم لاتا ہے، مطلب پازیٹیو وے سامنے آئے گا، سیدھا راستہ سامنے آئے گا، چیزیں بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی۔ یہ دوستو ڈیٹا کلیکشن ہے، اندازوں کا علم ہے، علیم ذات صرف اللہ کی ہے۔ ہمارا یہ اندازہ ہے دوستو، صحیح بھی ہو سکتا ہے اور غلط بھی ہو سکتا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں جو باتیں آگے سمجھ آئیں گی وہ کریں گے۔